3, 2, 1. Happy New Year! हमारी जो पाक
ऑनर हैं, वो बहुत ख्याल रखते हैं, वो कोई अपने आप को, हम बहुत 4-5 मरतबा तो मैं आज। हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज हमारे खान गुलजार खान साहब हैं, उन्होंने हक न्यूज़ में हमारी ये जो है सेलिब्रेशन में हमें शिरकत की दावत दी, हमें बड़ी खुशी हुई। और सबसे पहले तो गुलजार खान साहब और जो इनके चेयरमैन हैं हक मीडिया ग्रुप के तनवीर खोखर साहब और सारी टीम को मैं मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि इस माशरे में आजकल का जो नफसा नफसी का दौर है खुशियों का फुकदान हो चुका है। और ये बड़ी अच्छी बात मैंने यहाँ सुनी कि छोटे छोटे त्यौहार भी बड़े सेलिब्रेट करते हैं। बस ये थे सहाफ़ी भी, मैं इनके चेहरों पर खुशियाँ देख रहा हूँ। अदरवाइज बहुत सारे अदारे जो है वहाँ सहाफ़ी जो परेशान रहते हैं, क्योंकि वर्कलोड ज़्यादा होता है, घर वालों को टाइम नहीं दे सकते। तो ये माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात है कि सारी गैदरिंग हो। सर टाइम नहीं दे सकते, इस वक्त भी 11 का टाइम हो रहा है और हम यहाँ पे मौजूद। जी नाजरीन, घर हो तो एक सरबराह की जरूरत पड़ती है, और अगर स्कूल हो तो एक टीचर की जरूरत पड़ती है, और अगर कोई तंजीम हो तो उसके लिए एक रहबर की जरूरत पड़ती है। तो साफियों की जो रहबर की जो जमात है उसको यूजे कहते हैं। तो यूजे में हमें जितने भी लीडर मिले हैं माशाल्लाह सब ही अपना वस्फ रखते हैं, अपनी एक पहचान रखते हैं। इस वक्त मौजूदा जो RIUJ के प्रेसिडेंट है तारिक अली विर्क, इस वक्त हमारे साथ वो मौजूद हैं। इनसे पूछेंगे कि आज की तकरीब, और उसके बाद फिर उनसे पूछेंगे कि उनकी जो उन्होंने साफियों के लिए जो खिदमात अंजाम दी वो क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। वालेकुम सलाम जी। तारिक भाई, आज की तकरीब जो है हक न्यूज़ की जानिब से, हक अखबार की जानिब से, और तनवीर खोखर साहब की और जो उनकी टीम की काविश है उसके बारे में कुछ कहिएंगे आप, और क्या ये तकारीब हमें कुछ नसीहत भी करती हैं? बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ हक मीडिया ग्रुप के जो ऑनर हैं तनवीर खोखर साहब को और उनकी पूरी टीम को, कि वो हर साल की तरह इस साल भी उन्होंने जो है केक काटा है और हमारे सारे साथियों को उन्होंने इनवाइट किया। और हर किसी का नया साल मनाने का अपना तरीकाकार होता है। कुछ लोग जो है वो इबादत करते हैं, कुछ लोग जो है वो बच्चे जो नौजवान नस्ल है वो वन व्हीलिंग करने के लिए रोडों पे निकल आते हैं, कुछ लोग आतिशबाजी करते हैं, और कुछ लोग जो है वो अपने जो अजीज व क़रीब होते हैं उनके साथ राब्ता करके उनको जो है नए साल की मुबारकबाद देते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमें अपने मुल्क की जो साफ ज़ाहिर आपको पता है कि हमारे मुल्क के मामलात जो हैं वो कोई बेहतर नहीं है, हम माशी लिहाज से बेहतर नहीं है, हम सियासी लिहाज से बेहतर नहीं है। बहुत सारे मसाइल हैं जिसकी वजह से हमारा मुल्क जो है वो मसाइल में गिरा हुआ है। सियासतदान जो है वो अपनी सियासत करने के चक्कर में है। तो इसलिए ऐसे हालात में हमें मिल के पाकिस्तान के लिए दुआ करनी चाहिए और सब लोगों के लिए दुआ करनी चाहिए कि आने वाला जो साल है वो सब के लिए खुशियां लेकर आए, अमन लेकर आए। क्योंकि पूरी दुनिया में आप देखें तो मुसलमानों पे जो है वो जुल्म हो रहा है। आप फ़लस्तीन की बात करें, सबसे पहले फ़लस्तीन के हवाले से जो है हमें मुसलमानों को मिलकर उनके लिए दुआ भी करनी चाहिए और उनको सपोर्ट भी करनी चाहिए। क्योंकि जिस तरह का जुल्म और बर्बरियत जो है वो फ़लस्तीन में हुई है, शायद ही उसकी मिसाल कहीं मिलती हो कि उन्होंने ना बच्चों को छोड़ा है, ना मसाजिद को छोड़ा है, ना हॉस्पिटल को छोड़ा है। हर जगह पे उन्होंने बमबारी की है और जिसकी वजह से तकरीबन को 50,000 के राउंड बोर्ड, 45 से 50,000 के राउंड बोर्ड जो लोग हैं वो शहीद हो गए हैं। उसमें बच्चे हैं, बूढ़े हैं, नौजवान हैं और हमारे साफी साथी जो हैं वो बहुत बड़ी तादाद में वो भी शहीद हुए हैं। अब किसी जो एक तरीकाकार होता है कि साफियों के लिए वो मतलब है कि आज़ादी के लिए कुछ ना कुछ मौका मिलता है कि आप कवरेज कर लें और साफियों को की कार्ड्स उनके पास होती हैं, उनकी एक शनाख्त होती है, लेकिन उसको भी नज़रअंदाज करके साफियों को भी टारगेट किया गया है। जो खबर देते थे उनको बल्कि पूरी फैमिली को जो है वो शहीद किया गया है। तो इस हवाले से हमें सबको मिलकर ये भी दुआ करनी चाहिए कि आने वाले साल में जो है ये उन लोगों की परेशानियां भी जो हैं वो अल्लाह ताला उनको भी खुशियां नसीब करे। और चूंकि पाकिस्तान हम आज़ादी का सांस ले रहे हैं, हमारे पास तो अल्लाह के फजल से वो कुव्वत है, वो ताकत है, हमारा एटमी पावर है, तो लोग हमसे खाइफ भी हैं और हमारे मुल्क के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं। और ये साजिशें अल्लाह के फजल से हमारी जो पाक फौज है उसकी वजह से कामयाब नहीं हो रही और पाकिस्तानी अवाम जो है वो भी डट के खड़ी है। ऐसे हालात में भी
جب وہ مختلف قسم کے مسائل میں گری ہوئی ہے. تو ہماری سب کی یہ دعا ہونی چاہیے کہ آنے والا سال ہمارے لیے خوشیوں کا سال ہو, پاکستان اور پوری دنیا میں امن ہو, تاکہ جو پوری دنیا کے لوگ ہیں وہ ایک اچھی زندگی گزار سکیں, اور آنے والے سال میں جو پہلے پریشانیاں سمجھتے ہیں کہ لیڈری کرنا آسان ہے یا بہت مشکل ہے؟ دیکھیں, یہ تو ہوتا تو صاف ظاہر ہے, کوئی آسان کام تو نہیں ہے, لیکن صاف ظاہر ہے یہ وہی بندہ کر سکتا ہے جس کو اس چیز کا شوق ہے, لگن ہے, وہ چاہتا ہے کہ میں کسی کی خدمت کر سکوں. صاف ظاہر ہم جرنلسٹ ہیں, تو ہم نے صحافیوں کی جو یونین ہے, میں تقریباً مجھے اس یونین میں 10 سال ہونے کو ہیں, اور الحمدللہ میں گورننگ باڈی سے لے کے آج صدر ہوں. تو بہرحال پاکستان میں میڈیا کی صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ آئے روز کوئی نہ کوئی واقعہ سامنے آ رہا ہوتا ہے. اگر کوئی خبر دے دیتا ہے تو اس کو اٹھا لیا جاتا ہے, اگر کوئی کالم لکھ دیتا ہے تو اس کو کوئی نہ کوئی تھریٹ آ جاتا ہے, FIA کے نوٹسز آ جاتے ہیں. تو یہ بڑے مسائل ہیں. ایک طرف تو صحافیوں کو معاشی طور پر کمزور کرنے کی سازشیں کی جا رہی ہیں کہ آپ دیکھیں جو میڈیا مالکان ہیں ان کا رویہ آپ دیکھ لیں, سب نہیں ہیں, کچھ لوگ ایسے ہیں جو منیمم ویج سے بھی کم تنخواہیں دے رہے ہیں, اور منیمم ویج سے کم ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کئی ماہ کی سیلری جو ہے نا وہ ان کو ادا نہیں کی جاتی, کیونکہ پاکستان میں جو پرنٹ میڈیا ہے وہ کرائسس کا شکار ہے. اور پرنٹ میڈیا کے حوالے سے تو پہلے قانون سازی تھی, اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا آیا تو اس حوالے سے کوئی قانون سازی نہ ہو سکی, اور پھر جا کے جو ہے ہم نے کوشش کی, ہماری جدوجہد کے بعد جو ہے وہ پیمرا ترمیمی ایکٹ آیا. اس کے بعد جو ہے وہ ہمارے جو الیکٹرانک میڈیا میں کام کرنے والے ہمارے ساتھی ہیں ان کی تنخواہوں کے حوالے سے, ان کے جو بقایا جات کے حوالے سے مسئلہ حل ہوا. تو اب ہم جو ہے کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پیمرا میں ان کا کیس لڑیں, اور جو پرنٹ میڈیا کے لوگ ہیں وہ ITNE میں ہم ان کے ساتھ ہیں, اور ITNE سے تقریباً 2 سال کے اندر 60 کروڑ روپیہ جو ہے وہ ابھی تک جو ہے نئے سال پہ جو ہمارا سب سے بڑا میسیج اور جو پیغام بنتا ہے وہ یہ ہے, سب سے پہلے تو ہم ایک دوسرے کو معاف کریں, جو ہم ایک دوسرے سے ناراض ہیں وہ صلح کریں, اور دوسرا یہ ہے کہ ہم نے جتنا بھی کہہ لیں کہ نئے سال کی جو خوشیاں ہیں اس میں ہم نے اللہ تعالیٰ کو ساتھ رکھنا ہے, ہر کسی کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے, ہر ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے, بیماروں کے لیے دعا کرنی ہے, اور جن لوگوں کے پاس کہہ لیں کہ بے روزگار ہیں ان کے لیے دعا کرنی ہے, اور پاکستان کے لیے دعا کرنی ہے زیادہ سے زیادہ کہ پاکستان دن بدن ترقی کر سکے, کیونکہ پاکستان ترقی کرے گا تو ہم لوگ آگے بڑھ سکتے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں کہ جو بارڈروں پہ بیٹھے ہوئے ہمارے فوجی جوان ہیں, جو ہمارے بچوں کے لیے, ہمارے پاکستان کے لیے کہہ لیں کہ جو اپنی جانوں کا نذرانہ دیتے ہیں, ان کے لیے دعا کرنی ہے, اور ان فوجیوں کو بھی ہم نے یاد رکھنا ہے جو ہمارے ملک کو کہہ لیں کہ جو حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہمیں ان کو بھی یاد کرنا ہے جو ہاسپٹلوں میں کہہ لیں کہ جو نرسز ہیں, جو ڈاکٹر ہیں, ان کو بھی یاد رکھنا ہے. اور اپنی خوشیوں میں ہر کسی کو یاد رکھے, پورے پاکستان کو کہہ لیں کہ 2025 کی آمد پہ ہم خوشیوں میں ان کو شریک کرتے ہیں, اور پوری دنیا میں کہہ لیں کہ جو حق ٹی وی کی آج کہہ لیں کہ یہاں پر ہم خوشیوں میں شریک ہوئے ہیں, اور حق ٹی وی نے جیسے کہ آپ کو بتا دیں کہ حق اخبار, حق نیوز نے جس طرح یہاں پر صحافیوں کو اکٹھا کیا, اور کہہ لیں کہ یہاں پر کیک بھی کاٹا گیا, کھانا بھی کھایا گیا, اور ہم کہہ لیں کہ تنویر کھوکھر صاحب کو بھی یہاں پر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان نے اس خوشیوں میں ہمیں شریک کیا, اور جتنے بھی دیکھنے اور سننے والے لوگ ہیں ان کو بھی اس خوشیوں میں ہم شریک کرتے ہیں, اور 2025 آپ سب کو مبارک ہو. کے مناظر بحریہ ٹاؤن کراچی کے مناظر گجرات, پشاور اور ملتان میں بھی آتش بازی کا مظاہرہ دیکھ رہے ہیں ہم. لاہور میں چونکہ پابندی ہے اس لیے لاہور میں فائر ورکس نہیں ہو رہا, لیکن 3, 2, 1 ہیپی نیو ایئر. کچھ ہی دیر میں ابھی آپ کے سامنے